अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम सनत इस सबक के मश्क के सवालात हल करेंगे, जिसमें पहला सवाल है सही मुतबादिल के सामने बने चौकोन में सही निशान लगाइए। अलीफ, सनत तरक्की पर दर्ज में से कौन सा आमिल असरअंदाज नहीं होता? ऑप्शन है नंबर 1 पानी, नंबर 2 बिजली, नंबर 3 मजदूर, नंबर 4 हवा। इसका सही जवाब है हवा। बे सवाल है दर्ज झैल में से किस सनत का शुमार छोटे पैमाने की सनत या छोटी सनत में होता है? नंबर 1 है आलात साजी की सनत, नंबर 2 जिल्द साजी की सनत, नंबर 3 रेशम साजी की सनत, नंबर 4 शक्कर साजी की सनत। इसका जवाब है जिल्द साजी की सनत। जीम सवाल है दर्ज झैल में से किस शहर में इतलाती टेक्नोलॉजी का मरकज नहीं है? इसका जवाब है नंबर 1 ऑप्शन पुरानी दिल्ली। दाल सवाल है सनतकारों को मुनाफे में से 2% रकम किस लिए इस्तेमाल करना ज़रूरी है? नंबर 1 टैक्स पर, नंबर 2 सनतों की समाजी जिम्मेदारी पर, नंबर 3 अशिया और खिदमात टैक्स पर, नंबर 4 फ़रोख्त पर। इसका जवाब है ऑप्शन नंबर 2 सनतों की समाजी जिम्मेदारी पर। सवाल नंबर 2 है दर्ज झैल बयानात सही है या गलत लिखिए। गलत बयान को दुरुस्त कीजिए। अलीफ है मुल्क में छोटी और दरमियानी पैमाने की सनतें बड़ी सनतों के लिए नुकसानदा होती है। ये बयान गलत है। इसका सही बयान होगा मुल्क में छोटी और दरमियानी पैमाने की सनतें बड़ी सनतों के लिए फ़ायदेमंद होती है। ये बड़ी सनतें के तलब के बोझ को कम करती है। बाज़ मरतबा ये इनकी तखमीली सनत का काम करती है। बेसवाल है मुल्क में सनतकारी मुल्क की माशी तरक्की का इशारिया होती है। जवाब है सही। जीम है MIDC के क़याम का मकसद सनतों की लामरकज़ियत है। जवाब है सही। दाल है सनतों की समाजी जिम्मेदारी हर सनत के लिए लाजमी होती है। जवाब है सही। सवाल नंबर 3 है दर्ज झैल सवालों के जवाब 3 से 4 जुमलों में लिखिए। अलीफ है सनती इलाकों के लिए हुकूमत की जानिब से कौन कौन सी सहूलतें मुहैया होती हैं? जवाब है सनती इलाके के लिए हुकूमत की जानिब से सनतों के क़याम के लिए जगह देती हैं। पानी, बिजली, आमदरफ्त की सहूलियात मसलन सड़कें वगैरह मुहैया करती है और कर्जाजात देती है और टैक्स की सहूलियात देती है। बेसवाल है सनती तरक्की के असरात कौमी तरक्की पर किस तरह पड़ते हैं? अपने अल्फाज में लिखिए। सनती तरक्की होने से इलाके की तरक्की होती है, लोगों को रोज़गार मुहैया होता है, लोगों की फ़ीकस आमदनी बढ़ जाती है, मियार ज़िंदगी बुलंद होता है, मुल्क की मजमूई कौमी आमदनी में इजाफ़ा होता है, पुख्ता माल की बरामदात में इजाफ़ा होता है, जिसकी वजह से मुल्क को हासिल होने वाले ज़र्द मुबादला में ज़बरदस्त इजाफ़ा होता है, मुल्क की माशी तौर पर खुद कफ़ील हो जाता है। जिम सवाल है सनतों की समाजी जिम्मेदारी की अफादियत के मुतालिक अपने ख़यालात मुख्तसरन लिखिए। जवाब है हुकूमत की जानिब से इनफरादी सनतकार या सनतों के गिरोह को जो 5 करोड़ से ज़्यादा नफ़ा कमाते हैं इस बात का पाबंद बनाया गया है कि वो अपनी समाजी जिम्मेदारी समझते हुए अपने मुनाफे में से कम 2% रकम समाज की फलाह व बहबूदी के काम में खर्च करें और ये खर्च ख़ास तौर पर तालीम, सेहत या गाँव की तरक्की पर हो। इस पॉलिसी के तहत सनतों के ज़रिए समाजी और माशी तरक्की परवान चढ़ती है। दाल सवाल है छोटी सनतों की कोई 3 खुसूसियत लिखिए। जवाब है छोटी सनतों की खुसूसियत दर्ज झैल है। ये दही अफराद को रोज़गार मुहैया करती है। नंबर 2 इसमें कम सरमाया लगता है। नंबर 3 ये बड़ी सनतों की तकमीली सनत होती है। नंबर 4 इसमें मुकामी खाम माल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल होता है। सवाल नंबर 4 दर्ज झैल सवालों के तफसीली जवाब दीजिए। अलीफ है सनती तरक्की पर असरअंदाज होने वाले अवामिल की वजाहत कीजिए। जवाब है किसी भी इलाके में होने वाली सनती तरक्की पर असरअंदाज होने वाले अवामिल में खाम माल, पानी की दस्तियाबी, नफरी क़ुव्वत, नक़्लो हमल की सहूलियात, सरमाया और बाज़ार, इन तमाम अवामिल की दस्तियाबी की बुनियाद पर मुख्तलिफ सनतों का क़याम अमल में आता है। इन अवामिल की गैर मसावी तकसीम की वजह से सनती तरक्की का तनासुब भी मसावी नहीं होता। कुछ इलाके सनतों के क़याम के लिए नहायत मौजू होते हैं, इसलिए वहाँ सनती तरक्की खूब
ہوتی ہے، جبکہ کچھ علاقے صنعتوں کے قیام کے لیے زیادہ موزوں نہیں ہوتے۔ ان علاقوں میں صنعتی ترقی محدود ہوتی ہے۔ کچھ علاقوں میں کچھ مخصوص صنعتیں ہی خوب فروغ پاتی ہیں۔ گھنے جنگلاتی علاقے، پہاڑی اور ریگستانی علاقے صنعتوں کے قیام کے لیے ناموزوں ہوتے ہیں۔ ہموار میدانی علاقوں اور وسائل کے ذخیروں کے اطراف صنعتوں کو خوب ترقی ملتی ہے اور وہاں صنعتی ہجوم پیدا ہو جاتا ہے۔ بے سوال ہے مہاراشٹر انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے فائدے لکھیے۔ جواب ہے مہاراشٹر انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کا قیام 1 اگست سن 1962 کو ہوا۔ اس کے فائدے درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، اس کی وجہ سے پوری ریاست میں صنعتوں کا پھیلاؤ ہوا۔ نمبر 2، اس کے معرفت ہر ضلع میں صنعتی علاقے کی تشکیل ہوئی۔ نمبر 3، اس کی وجہ سے صنعتی علاقوں میں بیشتر جگہوں پر ایک دوسرے کی تکمیلی صنعتیں قائم نظر آتی ہیں۔ نمبر 4، اس کی وجہ سے مقامی لوگوں کو روزگار حاصل ہوتا ہے۔ نمبر 5، اس کی وجہ سے صنعتوں کے قیام کے لیے مختلف سہولیات مہیا ہوتی ہیں، مثلا بجلی، پانی، ٹیکس وغیرہ کی سہولیات۔ جیم سوال ہے اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی صنعت کی اہمیت بیان کیجیے۔ جواب ہے اطلاعاتی ٹیکنالوجی موجودہ دور کے انجینئرنگ کا ایک نہایت اہم شعبہ ہے۔ اس شعبے کے سارے کام کاج کمپیوٹر کی مدد سے چلتے ہیں۔ اس صنعت میں تکنیکی معلومات جمع کرنا، ان کا تجزیہ کرنا اور جمع کرنا، نیز ترسیم کی شکل میں اسے پیش کرنا، طلب کے مطابق اسے فراہم کرنا جیسے کام ہوتے ہیں۔ ان سب کاموں کے لیے خاص کمپیوٹر نظام کی تشکیل کی جاتی ہے۔ آج زندگی کے ہر شعبے، صحت، تعلیم، زراعت، صنعت، آمد و رفت، بازار، تجارت میں اطلاعاتی ٹیکنالوجی کا استعمال ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے آج دنیا ایک عالمی گاؤں میں تبدیل ہو گئی ہے۔ ساری دنیا کے لوگ ایک دوسرے سے جڑ گئے ہیں۔ دال سوال ہے بھارت کی آبادی کے لحاظ سے نئی صنعتوں کا قیام بے روزگاری کے دور کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، وضاحت کیجیے۔ جواب ہے بھارت دنیا میں دوسرے نمبر کا سب سے زیادہ آبادی والا ملک ہے اور اس کی آبادی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ آبادی زیادہ ہونے کی وجہ سے روزگار کے شدید مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ ان مسائل کو دور کرنے کا ایک بہترین حل ہے کہ بھارت کے مختلف علاقوں میں جہاں جہاں مختلف قسم کے قدرتی وسائل ہیں وہاں چھوٹی بڑی صنعتیں قائم کی جائیں، جس کی وجہ سے قدرتی وسائل کا صحیح استعمال ہوگا اور بے روزگار لوگوں کو ان کے مقام پر روزگار مل جائے گا۔ صنعتوں کے قائم ہو جانے پر وہاں علاقہ تیزی سے ترقی کرتا جائے گا، خاص طور پر دیہی علاقوں میں۔ وہاں پر دستیاب قدرتی وسائل پر منحصر صنعتوں کے قائم ہو جانے سے شہروں کی جانب لوگوں کی نقل مکانی بھی کم ہوگی اور شہروں میں حد سے زیادہ آبادی ہو جانے پر پیدا ہونے والے مسائل پر قابو پا لیا جائے گا۔ سوال نمبر 5 ہے درج ذیل بیانات کے لیے رواں خاکہ تیار کیجیے۔ الف ہے آپ جو کپڑا استعمال کرتے ہیں ان کے کھیت سے لے کر آپ تک پہنچنے کا سفر بیان کیجیے۔ اسکرین پر نظر آنے والے اس خاکے کی مدد سے آپ جواب اپنی بیاض میں لکھیں گے۔ بے سوال ہے کسی صنعت کے مقام کا تعین کرنے والے ضروری عوامل کی معلومات دیجیے۔ جواب ہے کسی بھی صنعت کے مقام کا تعین کرنے والے ضروری عوامل میں نمبر 1 ہے خام مال، نمبر 2 پانی، نمبر 3 ہموار جگہ، نمبر 4 نقل و حمل کے ذرائع، نمبر 5 توانائی کے وسائل یعنی بجلی، نمبر 6 مزدور، نمبر 7 بازار، نمبر 8 سرمایہ، نمبر 9 حکومت کی پالیسی۔ یہ عوامل چونکہ ایک جگہ مہیا نہیں ہوتے، اس لیے مختلف طرح کی صنعتوں میں مختلف عوامل کو ترجیح دیتے ہوئے وہ صنعتیں وہاں قائم کی جاتی ہے۔ مثلا لوہے اور فولاد کی صنعت میں خام مال اہمیت رکھتا ہے، اس لیے خام مال لوہے کے ذخائر کے قریب قائم کی جاتی ہے۔ جلد سڑنے گلنے والے خام مال کی صنعتوں کو بھی خام مال کے ذخیرے کے قریب ہی قائم کرتے ہیں، مثلا شکر سازی کی صنعت۔ اس طرح پلاسٹک کی اشیاء بنانے، الیکٹرانک آلات بنانے کی صنعتوں کو بازار کے قریب قائم کیا جاتا ہے کیونکہ بازار میں ان کی بہت مانگ ہوتی ہے۔ سوال نمبر 6 ہے فرق واضح کیجیے درمیانی پیمانے کی صنعت اور بڑے پیمانے کی صنعت۔ اسکرین پہ نظر آنے والی جدول کو دیکھتے ہوئے جوابات لکھیے۔